अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद उलकरनैन और मेरा चैनल नो साइड। आज हमने जो ज़िला स्टार्ट किया है वो ज़िला मुल्तान है। ज़िला मुल्तान जहाँ से 3 से 4 बड़ी फेवरेट पर्सनैलिटी, बड़ी मशहूर पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो पर्सनैलिटीज़ हैं उनमें ज़ाहिर है सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी खान जो फैमिली है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। जावेद हाशमी साहब मुस्लिम नून के साथ रहे हैं, पीटीआई के सदर भी रहे हैं, आजकल वो ज़ाहिर आज़ाद हैसियत में हैं। तो ये 3 मेन ख़ानदान जो मेन बड़ी पर्सनैलिटी जिसको आप कह सकते हैं कि पाकिस्तानी नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर उभर के आई है। आज का जो हमारा पहला हलका है वो है NA 148 148। ये जो हलका है ये यहाँ से थोड़ा सा मैं आपको तफसील बता दूं। ये जो बन बोसन वाला हलका है, ये बन बोसन से स्टार्ट होता है, ये गुलगत, ये जो बोसन रोड है सारा, ये सारा यूनिवर्सिटी के करीब करीब ये इस साइड वाला सारा जो एरिया है इसके अंदर आते हैं। यहाँ पर 2018 के अंदर अहमद हुसैन दैहड़ इन्होंने यहाँ से कामयाबी हासिल की थी, तकरीबन 74,000 वोट लिए थे। अच्छा, अहमद हुसैन दैयड़ को पहले टिकट नहीं मिला था। पहले जहां पर टिकट मिला था साबका वफाकी वजीर है हाजी सिकंदर हयात बोसन साहब। लेकिन ये जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकटें दे दी गई, फिर उसके बाद ये एहतजाज के लिए गए, ये वहां पर बंदीगाला में बैठे रहे कि टिकट मुझे दिया जाए। अहमद हुसैन दैयड़ ने कहा, तो बहरहाल उसके बाद अहमद हुसैन दैयड़ को टिकट दिया गया और वो जीत गए थे। इन्होंने यहाँ पर जो शिकस्त दी थी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो है अब्दुल कादिर गिलानी साहब, यूसुफ रज़ा गिलानी के जो बेटे हैं उनको, और हाजी सिकंदर हयात बोसन। हाजी सिकंदर हयात बोसन जो है आज़ाद हैसियत में इलेक्शन उन्होंने कॉन्टेस्ट किया था, वो 38,000 के करीब वोट लेने में कामयाब हुए थे। लेकिन असल जो मुकाबला हुआ था वो अब्दुल कादिर गिलानी और अहमद हुसैन दैयड़ के दरमियान हुआ था। 2018 में हमने देखा कि जिस तरह से 18 के इलेक्शन के बाद हुकूमत बनी, फिर उसको तब्दील किया गया। जो 22 बंदे MNA के मुनरिफ हो गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी अपनी से, इमरान खान साहब से, उनमें अहमद हुसैन दैयड़ भी एक मेन किरदार था। अहमद हुसैन दैयड़ ने फिर उसके बाद जंप किया, वो PTI को छोड़कर चले गए। अब उन्होंने जाके जंप कर दिया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर। जब उन्होंने मुस्लिम लीग के अंदर जंप किया है तो वहां पर, अच्छा मैं आपको बताऊं, 2018 के अंदर मुस्लिम लीग नून की तरफ से मोहम्मद सलमान जो है कुरैशी, वो यहां से कैंडिडेट थे, तकरीबन 21,000 उन्होंने वोट लिए थे। अब यहां पर जब अहमद हुसैन दैयड़ जो PTI की टिकट छोड़ने के बाद PMLN की टिकट के लिए वो उन्होंने किया हुआ है, क्योंकि देखे ये जब ये मुनरिफ हुए थे, जब इन्होंने सियासी जो कहते हैं कि पार्टी तब्दील की थी दरमियान में, हुकूमत के दरमियान में, तो इनको जिसको कहते हैं ना कि कहा गया था हम आपको एडजस्ट करेंगे, आप जिधर कहेंगे, जो बड़े लोग हैं, तो इन्होंने कहा था जी मुझे मुस्लिम लीग नून का टिकट चाहिए। तो उसके बाद यहाँ पर मुस्लिम लीग नून ने इनको एडजस्ट किया हुआ है। पीपल्स पार्टी के हवाले से अगर हम बात करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से पिछली दफा अब्दुल कादिर गिलानी थे, लेकिन इस दफा यहाँ पर इस सीट के ऊपर जो है अब्दुल गिलानी की बजाय मेरा अपना ये है कि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब खुद इस सीट के ऊपर इलेक्शन कंटेस्ट करने का इरादा रखते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको कह रही है कि नहीं, आप जो पुराना आपका हल्का है उस सीट से वहां से इलेक्शन लेंगे, जो पिछली दफा जहां से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हारे थे, शुजाबाद वाला जो हल्का है। लेकिन वो बहरहाल बज़िद है, जो उनका खानदान है, वो ये कहते हैं कि इस सीट के ऊपर आप इलेक्शन लड़ें, क्योंकि यहाँ पर वो आसानी से जीत सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अभी तक किसी को नामजद भी नहीं किया गया और यहाँ पर कोई वाज़ेह बंदा अभी तक नजर भी नहीं आया। हाजी सिकंदर हयात बोसन ने भी मुस्लिम नून को कहा हुआ है कि वो उसे टिकट दे। अब वहां पर नून लीग के 2 जो बंदे हैं वो टिकट लेने के लिए वहां पर लाहौर में गए थे, इंटरव्यू भी हुए हैं। यहाँ पर शहजाद भुट्टा इनकी एक विंग बनते हैं, मुस्लिम नून के पुराने हैं, वो एक दफा चेयरमैन भी बने थे, इलेक्शन भी अब MPA का भी इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पर पीपल्स पार्टी के अरशद गरास है, मुझे जो अहमद हुसैन दैयड़ है, इन्होंने अब अरशद गरां को अपने साथ मिलाने के बाद वो एक नई विंग बनाकर ले गए। उन्होंने कहा कि जिन्होंने को देखे जी, मैं तो अपने भाई और अपने जो बेटे हैं या भतीजे अपनी फैमिली में से, वो जो कजन है इनका,
میں ان سب کو وڈرا کرا چکا ہوں صرف ایک کینڈیڈیٹ کے حق میں. اس کے لیے یہ ہے کہ آپ ایم این اے کا ٹکٹ مجھے دے دیں اور ایم پی اے کا ٹکٹ یہ جو ارشد گراں ہے اس کو دے دیں. ارشد گراں جو ہے ان کا اس حلقے کو جو ایم پی اے کا حلقہ ہے اس کے اوپر ایک ووٹ بینک بہرحال ضرور موجود ہے جو ان کو فائدہ دے سکتا ہے احمد حسین دیہڑ کو. بہرحال پاکستان مسلم نون نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا. اب یہ جو حاجی سکندر یاد بوسن ہے ان کا رابطہ پاکستان تحریک انصاف کے بھی لوگوں سے ہوا ہے. زین قریشی سے بھی ان کا رابطہ ہوا ہے کہ اس کے تھرو پاکستان تحریک انصاف کو سگنل دینا چاہ رہے تھے کہ اگر مجھے یہاں پر نون لیگ کا ٹکٹ نہیں ملتا تو پاکستان تحریک انصاف مجھے اس ٹکٹ کے لیے جس کو کہتے ہیں کنسیڈر کرے. نون لیگ ظاہر ہے اب اس کا اعلان ہو چکا ہے جو جس کو الیکشن کا اس کی کمپین بھی اب سٹارٹ ہوگی. ظاہر ہے ٹکٹیں اب دینا شروع ہو جائے گی ہر پارٹی. یہاں پر مجھے یہ لگتا ہے کہ احمد حسین دیہڑ کو ہی ٹکٹ دیا جائے گا نون لیگ کا, اور پی ٹی آئی کی طرف سے جو 50-50 چانس لگ رہا ہے کہ حاجی سکندر یاد بوسن کو ٹکٹ دیا جائے گا. اگر یہاں پر پی ٹی آئی نے حاجی سکندر یاد بوسن کو ٹکٹ دے دیا تب تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 3 وے کا ایک مقابلہ ہوگا. لیکن بہرحال یہاں پر جو گیلانی خاندان ہے وہ عبد القادر ہوں گے تو تھوڑا سا 2-4% آپ ان کو نیچے کر لیں. اگر یوسف رضا گیلانی ہوئے تو وہ ایک آسانی سے اس جیت کے اوپر سیٹ جو ہے وہ آسانی سے جیت جائیں گے. اگر یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی ایسے کوئی زیادہ مین مشہور بندہ نہیں آتا, بس وہ ٹکٹ دے دیتے ہیں کسی نہ کسی وکیل کو یا کسی اور ایسے بندے کو جس کا یہاں پر ووٹ بینک نہیں ہے, وہ 15 سے 20 ہزار ووٹ لینے کے بعد احمد حسین دیہڑ اور حاجی سکندر حیات کا کباڑہ کرنے کے بعد یوسف رضا گیلانی جو فیملی ہے وہ آسانی سے یہ سیٹ جیت جائے گی. ابھی تک کے مطابق کیونکہ چیزیں زیادہ واضح نہیں ہیں, وہ ایک ہفتے کے اندر اب یہ ہر چیز واضح ہونا شروع ہو جائے گی. ہم ہر حلقے کا انالیسس جو ہے میں اگلی ویڈیو کے اندر ملتان کے اور بھی جو حلقے ہیں اس میں میں بات کروں گا. ابھی تک کے مطابق اس سیٹ کے اوپر گیلانی خاندان بڑی واضح پوزیشن میں ہے. یوسف رضا گیلانی آسانی سے یہ سیٹ جیت جائیں گے اگر وہ خود کینڈیڈیٹ ہوئے. اگر عبد القادر ہوئے پھر احمد حسین دیہڑ کا اور ان کا حلقہ ایک مقابلہ ہو جائے گا. ٹکٹ اگر پاکستان تحریک انصاف دے دیتی ہے حاجی سکندر یاد بوسن کو تب یہ 3 وے کا مقابلہ ہو جائے گا. لیکن میں پرسنلی طور پر اب بھی سمجھتا ہوں اگر 3 سیٹ جو پارٹیاں ہیں وہ ٹکٹیں دے بھی جائیں, حاجی سکندر پی ٹی آئی, مسلم نون احمد حسین دیہڑ, عبد القادر گیلانی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی, تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ 2-4-5 ہزار کو جو فرق ہے وہ گیلانی خاندان کے حق میں ہوگا. اگلی جو ہمارا حلقہ ہے اگلی ویڈیو کے لیے کمنٹ کیجئے. میں اپنا واٹس ایپ نمبر نیچے دے رہا ہوں. اگر کسی کو نہیں اس حوالے سے کوئی چیز ایڈ اپ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ میرے انالیسس میں کوئی مسئلہ ہے یا ان کو کوئی چیز اور ایڈ کرنی چاہیے, تو آپ مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. وہ میں نیچے میرا واٹس ایپ نمبر بھی چل رہا ہے, آپ وہاں پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.